रिस्पेक्ट के साथ एक ही आपको इमारत में एक ही बिल्डिंग के अंदर आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं। और 6200 से अबव केसेस हैं जो कि हमने थ्रू ह्यूमन राइट्स हमने उनको हैंडल किया हुआ है। बट हमारे पास जो 95% केसेस हैं वो हमने विद इन 2 मंथ्स भी हम उनको रिजॉल्व किया हुआ है। तो यहाँ पे एक स्पीडी डिलीवरी है। ऑनलाइन में हमारे पास वेबसाइट है। वेबसाइट पे जब आप जाएंगे तो हमारे पास प्रोफॉर्मा लिखा हुआ है, वहाँ से आप प्रोफॉर्मा डाउनलोड कर लेते हैं और हमारा वहाँ पे ईमेल भी लिखा हुआ है और हमारा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी बड़ा एक्टिव है। मैडम रुबाब के लीडरशिप में हम लोगों को सख्त किस्म की ताकीद की गई है कि यहाँ से कोई भी अनहर्ड या कोई भी खाली हाथ नहीं जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद दुरानी और आप देख रहे हैं डेली मैदान। मैं इस वक्त सूबाई मुतसिब के दफ्तर के बाहर मौजूद हूँ। यहाँ उन ख़वातीन की दादरसी की जाती है जिन्हें दफातर में हराजगी या जायदाद में उनका हिस्सा नहीं मिलता है। इस दफ्तर का तरीक़ाकार क्या है, ख़वातीन अपनी फ़रियाद यहाँ लेकर कैसे आ सकती हैं, उनको कितने अरसे में हल किया जाता है, ये तमाम तफसीलात हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। हमारे साथ रहिए। हमारे पास जो फ्रेश कंप्लेंट्स आती हैं वो यहाँ पे फर्स्ट इस रूम में आती हैं। यहाँ पे ये हमारा PLD डेस्क है जहाँ पे फ्रेश कंप्लेंट के लिए जब हमारे पास आते हैं तो यहाँ पे एक मैं होती हूँ, मेरे साथ लीगल ऑफिसर होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर हमारे पास नायब कोर्ट भी बैठे होते हैं, ठीक है। नायब कोर्ट जो होते हैं वो बेसिकली यहाँ पे अटेंडेंस जो हमारी जो जितनी डेली हियरिंग्स हो रही होती है वो उनकी अटेंडेंस भी लगाते हैं। इसके साथ साथ आगे जो डिसिप्लिन है वो भी मेंटेन रखते हैं। नायब कोर्ट की बेसिकली ये जिम्मेदारी है कि अगर सपोज़ यहाँ से हमारे कोर्ट से अगर किसी के पीछे समन जाता है, 2-3 समन्स के बाद भी वो जो भी रिस्पोंडेंट है या इवन कंप्लेनेंट वो नहीं शो अप करता, तो वो यहाँ से हम उनको यहाँ से एक ऑर्डर शीट जाती है जो कि रेलिवेंट DPO तक जाती है जो कि बाकी डिस्ट्रिक्ट्स में है। वेयर एज इन पेशावर SSP ऑपरेशंस के पास जाती है। फिर यहाँ से अगर वो फिर भी और उनके लिए फिर वो NBW इशू होती है। फिर NBW के दिन जो है वो फिर अगर वो फिर नहीं शो ऑफ करता तो यहाँ पे हमारे नायब कोर्ट साहब जो हैं वो उनको कॉल करते हैं, वो इंश्योर करते हैं कि वो जिनके खिलाफ NBW हुआ है वो यहाँ ज़रूर उनको लाया जाए। मिसाल के तौर पे मैडम, एक शख्स है वो नहीं आता, वो रिस्पांस नहीं देता है, आप उसको एक समन भेजते हैं, दूसरे भेजते हैं, तीसरा भेजते हैं, वो फिर भी नहीं आता है, तो फिर उसको आप किस तरह बुलाते हैं? तो फिर हम उनके खिलाफ NBW इशू करते हैं। ठीक है। वो ऑर्डर शीट में आता है और रेलेवेंट जो DPO है डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर उनको जो है यहाँ से इंस्ट्रक्शंस जाती हैं, यहाँ से उनके पास ऑर्डर शीट जाता है कि उनको आप हाजिर करें। फिर वो रेलेवेंट जो थाना होता है वो वहाँ पे उनको अप्रोच करते हैं। तो इस तरीके से उनको इंश्योर किया जाता है। NBW सादा अल्फाज में अगर मैं कहूँ तो नाकाबिल ज़मानत वारंट होते हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसा ही है। अच्छा मैडम, जब इधर दरख्वास्त आती है तो दरख्वास्तें आप किस तरह वसूल करते हैं? क्या तरीका? अगर एक खातून है, हम ये चाहते हैं कि वीडियो देखे तो उसको पता चल जाए कि वो किस तरीके से अपनी फरियाद आप तक पहुंचा सकती है, उसको क्या तरीक़ाकार है, किस तरह वो अपनी आवाज़ आप तक पहुंचाएगी, थोड़ा सा वो हमारे नाज़रीन को बताएं। हमारे पास जो फ्रेश कंप्लेंट आती हैं मोस्टली किसी को ऐसा नहीं पता होता कि हमें क्या प्रोसीजर है। उन्होंने सूबाई मुतसिब का नाम सुना होता है। तो जब इनिशियली वो यहाँ आती हैं रूम नंबर 220 में तो उनके साथ मेरी कोऑर्डिनेशन होती है, मैं उनसे बातचीत करती हूँ कि उनका केस किस नौइयत का है। फिर उसके बाद मैं उनसे पूछ लेती हूँ अगर वो प्रॉपर्टी रिलेटेड केसेस है और वर्क प्लेस हैरेसमेंट है तो वो हम डायरेक्टली यहाँ पे हमारे पास उनकी हम फ्रेश कंप्लेंट लिख लेते हैं। अगर वो खुद लिख सकते हैं तो वो खुद लिख लेते हैं, लेकिन अगर नहीं लिख सकते तो हमारे साथ यहाँ पे लीगल ऑफिसर होते हैं तो वो ऑन द स्पॉट उनकी हम कंप्लेंट लिख लेते हैं। हमारा एक प्रोफॉर्मा भी है फॉर वर्क प्लेस हैरेसमेंट भी और फॉर प्रॉपर्टी राइट्स के लिए भी हमारे पास एक प्रोफॉर्मा है। मैडम, जैसे कि अब खातून यहाँ नहीं आ सकती कि पूरे सूबे को आप डील कर रही हैं, दीर है या चित्राल है, ये दूसरे दूर अफ्तादा जो इलाके हैं वहाँ से, तो वो खातून किन किन तरीक़ों से आपके साथ रब्ता कर सकती है? अच्छा, हमारे बेसिकली ऑनलाइन सिस्टम है। ऑनलाइन में हमारे पास वेबसाइट है। वेबसाइट पे जब आप जाएंगे तो हमारे पास प्रोफॉर्मा लिखा हुआ है, वहाँ से आप प्रोफॉर्मा डाउनलोड कर लेते हैं और हमारा वहाँ पे ईमेल भी लिखा हुआ है और हमारा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी बड़ा एक्टिव है। तो इन दोनों तरीक़ों से जो है वो हमें भेज सकते हैं। आपको पता है आजकल ऑनलाइन सिस्टम चल रहा है तो ये उनके लिए बड़ा ईजी रहता है। अगर सपोज़ वो इस चीज़ को नहीं अवेल कर सकते, कहीं पर नेटवर्क इशू है, तो वो हमें इवन बाय पोस्ट भी भेज सकते हैं। ये एक तरीका है। इसके साथ साथ सोशल मीडिया पे डायरेक्ट हमारी जो है उनके साथ कोऑर्डिनेशन हो रही होती है। ईमेल जो है हमारी डेली हम उनको रिस्पांस दे रहे होते हैं। मैडम ये बताएं, जब एक दरख्वास्त आपके पास आ गई है तो उसके बाद क्या तरीक़ाकार होता है आपका? आप किस तरह उस पर कार्रवाई का आगाज़ करते हैं? किस तरह उसका ये तायन किया जाता है कि इस पे कार्रवाई हो सकती है, ये नहीं हो सकती? इनिशियल जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं जैसे CNIC हो गया और उनके जो प्रॉपर्टी की डिटेल्स हैं वो उनसे पूछ ली जाती है। वो
ضروری نہیں ہے. یہاں پہ یہ بھی میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ریلیونٹ ان کے پاس سارے کاغذات بھی ہوں. ایٹ لیسٹ ان کو اتنا پتہ ہو کہ وہ کہاں پہ ہے ان کے پراپرٹی. یہ ہے. اس کے علاوہ اگر سپوز وہ ہمارے دائرۂ اختیار میں نہیں ہے, اگر وہ پراپرٹی سے ریلیٹڈ نہیں ہے, اگر وہ یہاں پہ ہراسمنٹ سے ریلیٹڈ نہیں ہے, تو پھر ہمارے ایک اور ہے ریفرل میکینزم, جو کہ ہیومن رائٹس اسٹرینتھنگ کے انڈر ہم اس کو کیٹر کرتے ہیں, جو کہ ان کی جو درخواست ہے وہ پھر میں ہینڈل کرتی ہوں. ریلیونٹ جو ہمارے سسٹر آرگنائزیشنس ہیں ان کو ہم ڈائریکٹلی ایک لیٹر فارورڈ کر دیتے ہیں. اگر ہمارے پاس ہم ڈائریکٹلی آن دا اسپاٹ ریزالو کر سکتے ہیں تو میں ان کو ڈائریکٹلی کال بھی کر دیتی ہوں. ابھی تک میڈم رباب کے آنے کے بعد تک 6200 سے ابو کیسز ہیں جو کہ ہم نے تھرو ہیومن رائٹس ہم نے ان کو ہینڈل کیا ہوا ہے. غیر متعلقہ کیسز تھے وہ آپ نے متعلقہ اداروں کو بھیجے ہیں؟ جی بالکل ایسا ہی ہے. ہم نے ان کو جو ڈائریکٹلی, میں نے آپ سے کہا کہ جو ڈائریکٹلی دائرۂ اختیار میں نہیں تھے, یہ ہو سکتی ہیں جی بی وی سے ریلیٹڈ ہو سکتی ہیں, یہ سائبر کرائم سے ریلیٹڈ ہو سکتی ہیں, ایون فیملی کورٹ کے کیسز جو کہ ان کے لیے مسئلہ ہوتا ہے, وہ وہاں پہ نہیں افورڈ کر سکتے, تو ہمارے پاس ایون پروبونو لائر اسسٹنس بھی ہے, تو ہم یہاں سے لیٹر کر دیتے ہیں پروبونو لائرس کے لیے, تو ان کو فری آف کاسٹ وہاں پہ بھی لائر مل جاتا ہے. معلومات لیتے وقت اپنا کیس کا نمبر یاد رکھیں. یہ کون سے کیس کا نمبر ہوتا ہے یا آپ ان کو ایشو کرتے ہیں, اور وہ کس طرح اس کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں؟ ہر ایک کمپلیننٹ کو کہتے ہیں کہ وہ اپنے کیس کا نمبر آپ یاد رکھیں, لیکن پھر بھی جو ہی انہوں نے جو ڈیٹیلز لکھی ہوتی ہیں سی این آئی سی, ہم ان کے تھرو بھی بعد میں نیکسٹ ٹائم اگر ان کو نہیں یاد رہتی تو ہم وہ سی این آئی سی کے تھرو ہم لوگ ڈیٹا بیس سے ان کا کیس نمبر نکال لیتے ہیں. ایک تو ہم آن دا اسپاٹ ان کو بتا دیتے ہیں کہ یہ جورسڈکشن میں ہے تو آپ یہاں سے کیس کو ہم لوگ فارورڈ کر دیتے ہیں. ہمارا جو ٹائم ہے وہ ہم رجسٹریشن جو کیس نمبر اسائن ہو جاتا ہے اور لیٹرس, یہ ہمارے ود ان 24 آورس میں ہمارا ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد اسی دن ہمارے جو ہے ود ان 2 ویکس میں ہماری ان کی فرسٹ ہیئرنگ کی ڈیٹ بھی آ جاتی ہے. ٹھیک ہے یہ. اور ہم اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے کمپلیننٹس کو ہم لوگ اپنا جو کانٹیکٹ نمبر ہے, ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے, ہمارے جو ویب سائٹ ہے اور ہمارے جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمس ہیں وہ ہم ان کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں, اور ہم ان کو انسسٹ کرتے ہیں, ان کو تاکید کرتے ہیں کہ آپ ہمارا جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے اور جو ہمارا واٹس ایپ ہے اسٹیٹس وہ چیک کیا کریں. جو آپ کو نمبر اسائن ہو چکا ہے یا جو آپ کے نام کا ٹائٹل ہے وہ وہاں پہ آپ کے پاس ڈیلی آیا کرے گا. جو خواتین آنا چاہتی ہیں وہ ہمت نہیں کر پا رہی, ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے, ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گی, ان کو کیا کرنا چاہیے؟ بالکل. یہاں پہ میں سب خواتین کو یہ میسیج دینا چاہوں گی کہ یہ خواتین کے لیے ایک مختص ادارہ ہے. یہاں پہ ایک تو ان کو جو ہے تھرو پراپر ہمارا جو رسپیکٹ کے ساتھ ان کو ہینڈل کیا جاتا ہے. یہاں پہ مفت فری آف کاسٹ ہمارے پاس جو بھی کے سے جتنی بھی خواتین آتی ہیں وہ موسٹلی انڈر پریویلیجڈ ہوتی ہیں, وہ نہیں افورڈ کر سکتی, تو ان کے لیے یہ بہت بیسٹ ادارہ ہے. اس کے علاوہ جو ہے رسپیکٹ کے ساتھ ایک ہی آپ کو عمارت میں ایک ہی بلڈنگ کے اندر آپ کو ساری چیزیں مل جاتی ہیں, اور تھرو رسپیکٹ ان کو یہ ساری چیزیں مل جاتی ہیں. تو میرے خیال سے یہ بیسٹ پلیٹ فارم ہے فار آل دوز جو کہ گریوڈ ہیں, اگر ان کو کسی بھی قسم کی شکایت ہے. سیکنڈلی یہ بات میں یہاں پہ بتانا چاہوں گی کہ یہاں پہ میڈم رباب کے لیڈرشپ میں ہم لوگوں کو سخت قسم کی تاکید کی گئی ہے کہ یہاں سے کوئی بھی انہرڈ یا کوئی بھی خالی ہاتھ نہیں جائے گا. تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم ان کو جس طریقے سے بھی ہو ہم ان کو ایٹ میکسیمم ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کریں, ہم ان کو سہولت دے سکیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ اسپیڈی ڈلیوری ہے. جیسے میں نے آپ سے ذکر کیا کہ جب انیشیلی کیس رجسٹر ہو جاتا ہے ود ان 2 ویکس ان کی فرسٹ ہیئرنگ ہوتی ہے. پھر انڈر دا مینڈیٹ ہمارا ویسے تو لائک 180 days کا ہے جس میں ہم لوگ پورے کیس کو ہم کمپلیٹ کر کے ڈسپوز آف کر دیتے ہیں. بٹ ہمارے پاس جو 95% کیسز ہیں وہ ہم نے ود ان 2 months بھی ہم ان کو ریزالو کیا ہوا ہے. تو یہاں پہ ایک اسپیڈی ڈلیوری ہے جس کو ہم لوگ میڈم رباب کے پرٹیکولرلی جو ان کا مینڈیٹ ہے ہم اس میں ان کو کیٹر کرتے ہیں. تو یہ ایک بہت بہترین ادارہ اس لحاظ سے بھی ہے کہ خواتین کو ان کا جو حق ہے وہ ود ان شارٹ پیریڈ آف ٹائم مل جاتا ہے. جی ناظرین, آپ نے ڈاکٹر صاحبہ کی باتیں سنی. واحد ادارہ ہے جدھر عوام کو فوری انصاف ملتا ہے. انہوں نے یہی کہا ہے کہ 180 دن یعنی 6 ماہ میں جو فریاد ہوتی ہے, جو درخواست ہوتی ہے, اس پہ عمل درآمد کیا جاتا ہے, اس کا فیصلہ سنایا جاتا ہے. لیکن یہ جو سارا طریقہ کار ہے, جو یہ کام کرتے ہیں, وہ 6 ماہ سے قبل ہی اس کو انجام تک پہنچا دیتے ہیں. ہماری جو خواتین ہیں ان سے یہی درخواست ہے کہ آپ کو اگر ہراسگی کا سامنا ہے, اگر آپ کو اس کے علاوہ جائیداد کے حصول میں مشکلات کا سامنا ہے, تو آپ صوبائی متسد کے دفتر سے رابطہ کریں. ادھر آپ کو مفت اور فوری انصاف فراہم ہوگا. کیمرہ مین اسد علی کے ہمراہ شہزاد درانی, ڈیری میدان, پشاور.